अस्सलामु अलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं मुनीबा आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं। उम्मीद करती हूं कि आप लोग भी जहां कहीं होंगे खैरियत से होंगे। तो जनाब, आज का दिन जुम्मे का दिन हमारी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो और बड़ा अच्छा गुजरेगा हम सबका आज का दिन। जब भी आप नमाज़ पढ़ने जाएं आज के दिन, ख़ास तौर पर जुम्मे की नमाज़, तो हम सब के लिए भी ज़रूर दुआ कीजिएगा। तो आज के दिन के मुनासबत से ही अपने इंट्रो का आगाज़ करते हैं, शो का आगाज़ करते हैं। जनाब, इस्लामी तर्ज़ हयात में ना अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने को असली कामयाबी करार दिया गया है और अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने के मुख्तलिफ़ ज़राए हो सकते हैं, जैसे इबादत करना, उसके बताए गए उसूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारना। अब इबादत में मुख्तलिफ़ चीज़ें आ जाती हैं, नमाज़ें हैं, हज, रोज़ा, ज़कात, इन चीज़ों को शामिल किया गया है। जबकि इसके बाद इंसान की कदर व मंजिलत जो चीज़ तय करती है वो इंसान का दूसरे इंसान के साथ रवैया होता है। अब एक इंसान का दूसरे इंसान के साथ ताल्लुक़, जिसको हम लोग हुर्फ़े आम में हुकूकुल इबाद कहते हैं, ये वो असल मैदान है जहाँ पर अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने की मंजिल इंसानी रास्तों से होकर गुज़रती है। हमारे मुआशरे में हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद को लेकर दो इंतहाई जो आरा हैं वो पाई जाती हैं, जबकि हकीकत में दोनों ही एक सच्चे मुसलमान के लिए लाजिमी मलजूम है। ना ही तो सिर्फ लोगों के काम आने से अल्लाह ताला राज़ी हो सकता है और ना ही सिर्फ नमाज़ें, रोज़े पूरे करके अल्लाह को राज़ी किया जा सकता है, क्योंकि दोनों के दरमियान एक इतदाल कायम रखना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि हमारा इम्तिहान सिर्फ इस बात का नहीं है कि हम लोग अल्लाह के हुजूर कितने लंबे सजदे करते हैं और कितने दिनों तक हम लोग भूखे रहते हैं, रोज़ा रखते हैं, बल्कि हमारा बतौर इंसान और मुसलमान फ़र्ज़ है कि हम लोग दूसरे इंसानों का दुख समझें, उनको सीने से लगाएं, उनकी ज़रूरियात पूरी करें। हमें ये सोचना चाहिए या हमारे जहनों से ये ख़याल नहीं जाना चाहिए कि हमारा हमसाया कहीं भूखा तो नहीं सो रहा, कहीं कोई ऐसा ज़रूरतमंद इंसान तो नहीं है जिसको मेरी ज़रूरत है, मेरे पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है। किसी यतीम के सर पर हाथ फेर कर हम लोग कितने बड़े आदमी हो जाते हैं, किसी की भूख मिटाकर हमें कितना इत्मीनान मिलता है। बस यही ज़िंदगी है और इन्हीं सब के दरमियान अगर हम अपने फ़राइज़ को कायम रखें और अल्लाह से दूर ना हों तो हम लोग एक नेक ज़िंदगी गुजारने में कामयाब हो जाएंगे। खैर, हम अपने प्रोग्राम में आज के दिन के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन अभी आगे बढ़ते हैं। जनाब, स्ट्रेस, डिप्रेशन या किसी भी परेशानी का हद से ज़्यादा असर जहां हमारे काम को मुतासर करता है ना, वहीं हमारी ज़हनी और जिस्मानी सेहत के लिए भी वो इंतहाई नुकसानदेह होता है। आजकल के दौर में शायद ही कोई खुशकिस्मत होगा जो ज़हनी दबाव या किसी स्ट्रेस का शिकार ना हो और फिर मुसलसल उसी दबाव के ज़ेर असर हम लोग ज़िंदगी भी गुजार रहे होते हैं। और फिर होता क्या है, या तो आपकी हार्मोनल सेहत मुतासर होती है या फिर आपका वज़न बेहंगम अंदाज से बढ़ना शुरू हो जाता है और जो आपकी शख्सियत को कहीं ना कहीं डिस्टॉर्ट कर देता है। अब ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पर ये मसाइल काफ़ी परेशान कुन हो सकते हैं। उनके हार्मोन्स के उतार चढ़ाव की वजह से चेहरे पर गैर ज़रूरी बालों से लेकर कोलेस्ट्रोल के मसाइल और यहाँ तक कि पीरियड्स में बेकायदगी की पेचीदगियाँ भी शुरू हो जाती है। अब इन सब मसाइल से बचने के लिए एक अच्छी डाइट का होना बहुत ज़रूरी है। अब अच्छी डाइट क्या होनी चाहिए, लाइफस्टाइल क्या होना चाहिए, इसमें आज इसके ऊपर हम बात करेंगे और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन समरीन रज़ाक मौजूद हैं स्टूडियोज़ में। उनसे बात करते हैं। समरीन, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। समरीन, ये जो ख़ास तौर पर जो हमें डिप्रेशन, स्ट्रेस, एंजाइटी वगैरह रहती है, ख़ास तौर पर प्रेशर्स होते हैं, सोसाइटल प्रेशर्स भी होते हैं, तो इसकी वजह से हमारी हार्मोनल कह लें कि चेंजिंग्स कैसे होती हैं, ये कैसे लिंक्ड अप करते हैं आपस में?
اوکے منیبا، یہ بہت ویسے اچھا ٹاپک آپ نے رکھا ہے، کیونکہ ہماری جتنی بھی ینگ جنریشن ہے، کالج گوئنگ بچیاں ہیں یا یونیورسٹی گوئنگ بچیاں ہیں، وہ اس چیز کو بہت زیادہ فیس کر رہے ہیں. اگر ہم آج سے پیچھے 10 سال پہلے جائیں تو تب یہ ہارمونز کا ایشو اتنا زیادہ نہیں تھا جتنا اب ہو گیا ہے، اور تب اتنا زیادہ فوڈ کا بھی نہیں تھا، جنک فوڈز اتنے نہیں تھے، فاسٹ فوڈ اتنا زیادہ نہیں کھایا جا رہا تھا، پیکٹ فوڈز کو اتنی پریورٹی نہیں دی جا رہی تھی. آج اتنی زیادہ مارکیٹنگ ہو رہی ہے، ایڈورٹائزمنٹ ہو رہی ہے، فوڈ بلاگرز آ گئے ہیں ہماری سوسائٹی میں جنہوں نے اس چیز میں حصہ انہوں نے ڈالا ہوا ہے. تو اگر ہم بات کریں ہارمونس ڈسٹربنس، آپ نے جیسے بات کی کہ کیونکہ ایک پریشر ہے اچھا دکھنا، اور اس چیز کو ہم نے اپنے سر پہ سوار کر لیا ہے، اور آپ جو ہو کوئی بھی وہ انسان اس چیز کو آن نہیں کر رہا، تو جس وجہ سے شاید یہ زیادہ پرابلم بھی ہو رہی ہیں. اور ڈائٹ اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. ایکچولی جب آپ کی ڈائٹ، آپ کا لائف اسٹائل خراب ہوتا ہے تو مین ریزن ہی آپ کی ڈائٹ ہوتی ہے، کیونکہ آپ کی ڈائٹ میں آپ نے جنک فوڈس کو بہت زیادہ پریورٹی دی ہوتی ہے، فاسٹ فوڈ آپ بہت زیادہ کھا رہے ہوتے ہیں، آپ لیٹ نائٹ جاگ رہے ہیں، آپ کا سٹریس لیول بڑھ رہا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کو کچھ بنایا ہے اس طرح سے ہے کہ جب ہم رات کو لیٹ نائٹ جاگتے ہیں تو ہمارا جو سٹریس ہارمونز ہے وہ ریلیز ہو رہا ہوتا ہے، اور اس ٹائم پہ بہت سے لوگ زیادہ تر اسنیکنگ کی طرف جاتے ہیں. اینڈ ڈیفینیٹلی کوئی بھی ایسا پرسن نہیں ہے وہ اس ٹائم کچن میں جا کے کچھ ہیلتھی بنا رہے، وہ ایزی کنوے کو کر رہا ہوتا ہے، فاسٹ کھا لیا یا پیکٹس کھا لے، زیادہ سے زیادہ کچن میں جاتے ہیں تو ایک نوڈلس کا پیکٹ کھا لیا. دیٹ از ویری ہارمفل فار آور ہیلتھ. اچھا. اور وہ بھی لیٹ نائٹ. ایک تو ہم نے 8 بجے کے بعد آپ نے اپنی باڈی کو کچھ دینا ہی نہیں ہے. باڈی کو ریلیکس ہونے کی ضرورت ہو رہی ہوتی ہے، اور اس ٹائم پہ ہم ورک آؤٹ بھی اگر زیادہ کر رہے ہیں، ہم کھا رہے ہیں، ہم کچھ بھی کر رہے ہیں، تو ہم اپنی باڈی کے اگینسٹ جا رہے ہوتے ہیں. تو اس چیز کے لیے باڈی تیار نہیں ہوتی، بٹ ہم ریزسٹنس کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر ہم ڈائٹ کی جیسے بات کرتے ہیں، لوگوں کو اس چیز کا، کیونکہ ہم بہت بات تو ہو رہی ہے لیکن آئی ڈونٹ نو کہ کیوں نہیں اتنا عمل ہو رہا. لوگ ابھی بھی فاسٹ جنکس اور پیکٹ میں یہ زیادہ کھا رہے ہیں، جس وجہ سے فیمیلز میں یہ ایشو ہو رہا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں سمرین کہ ہماری جو ہم روزانہ کی بنیاد پر جو خوراک یا ڈائٹ لے رہے ہیں، اس کی وجہ سے ہماری جو مینٹل پرابلم یا کہیں نہ کہیں ڈپریشن، انزائٹی، اسٹریس کا لیول، یا جیسے آپ نے کہا کہ آپ کا اسٹریس ہارمون جو ہے نا وہ ریلیز ہونا شروع ہو جاتا ہے اگر آپ رات کو صحیح طریقے سے اگر سوتے بھی نہیں ہیں یا کھانا پینا بھی آپ کا جنک فوڈ ہے. تو مجھے بتائیے کہ اس کی وجہ سے ہمیں یہ چیزیں ہو رہی ہیں، یا ڈپریشن، انزائٹی یا وہ جو پریشرز ہوتے ہیں اس کی وجہ سے ہم جنک فوڈ کھا رہے ہوتے ہیں اور ہماری وہ کریونگ ہماری اسٹارٹ ہوتی ہے؟ اچھا منیبا دیکھیں، اگر سپوز جیسے ہم نے بات کی کہ ایک چیز ہم نے سوار کی اچھا دکھنا، جب آپ اچھے دکھ نہیں رہے ہو تو آپ سٹریس لے رہے ہو. جب ہم سٹریس لے رہے ہیں تو ہمارے ہارمون ڈسٹرب ہو رہے ہیں، اور ہارمون کو ڈسٹرب کرنے کے پیچھے ہی مین ہماری ڈائٹ ہے، کیونکہ آپ نے ڈائٹ اچھی لی ہی نہیں ہے. اور ہمارے پیریڈز ارریگولر ہو رہے ہیں. جب ہمارے پیریڈز ارریگولر ہو رہے ہیں تو وہ فیشل ہیئرز کی گروتھ ہو رہی ہے. اب وہ بھی ایک بہت مین ایشوز ہے لڑکیوں کا کہ وہ اگر آپ کے فیس پہ نظر آتے ہیں تو وہ برے لگتے ہیں سوسائٹی میں. جب تو اس چیز کو بھی وہ سوچ رہی ہے. صحیح. آپ آلریڈی آپ کی باڈی سٹریس فیل کر رہی ہے، اور آپ اس میں ایک اچھا دکھنا، آپ کھا بھی اچھا نہیں رہے ہیں، کیونکہ سیٹسفیکشن لوگوں نے جنکس کے ساتھ اپنی وہ کر دی ہے، ایسوسیٹ کر دی ہوئی ہے، اور کیونکہ ہم نے فینسی کو بہت زیادہ پریورٹی دے دی ہے. جیسے فوڈ بلاگرز نے معاشرے کو کچھ اور تھوڑا سا زیادہ کر دیا ہے. لوگوں کو لگ رہا ہوتا ہے کہ مطلب یہ فینسی چیز ہے تو لوگ جاتے ہیں. کیلریز بہت زیادہ ہیں اس میں، آئل ٹھیک نہیں ہے آپ کا. اچھا. آپ کو جو گھر میں ہم موسٹلی کھانا کھاتے ہیں اس کی کیلریز، اور آپ جو باہر ریسٹورینٹ میں کھانا کھا رہے ہیں اس کی کیلریز میں بہت تو آپ ضرورت سے زیادہ بھی کھا لیتے ہیں. ہمیں لگ رہا ہے ہم بہت تھوڑا کھا رہے ہیں، بٹ وہ بہت تھوڑے میں کیلریز بہت زیادہ ہیں، اس میں اتنے نیوٹرینٹس آپ کو نہیں مل رہے. اب ہم ریسٹورینٹ میں جاتے ہیں تو ہم کہاں فروٹس کو اتنا پریورٹی وہاں پہ دیتے ہیں. تو یہ چیزیں لنک، جب ڈائٹ آپ کی ڈسٹرب ہوتی ہے نا، اس کے بعد ہر چیز پروسیس اسٹارٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور جب آپ کے ہارمون ڈسٹرب ہوتے ہیں تو آپ کے پیریڈ ارریگولر ہوتے ہیں. جب پیریڈز ارریگولر لڑکیوں میں ہوتے ہیں تو وہ اس چیز کو زیادہ پھر سوچ رہی ہیں، وہ سٹریس لیول بہت بڑھ رہا ہے. آپ لیٹ نائٹ جاگ رہے ہو، لیٹ نائٹ جا کے آپ جنکس کھا رہے ہو، تو وہ اس چیز کو زیادہ ڈسٹرب کر رہے ہیں. تو کہ جی سمرین سے ہم بات کر ہی رہے ہیں، ایک اور گیسٹ ہیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، ڈاکٹر ہاشم علی خان ہے جو کہ ہربل ایکسپرٹ ہیں. ان سے بھی آپ کی ملاقات کراتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر، فائن، فرسٹ کلاس. ڈاکٹر صاحب آج ہم بات کر رہے ہیں کہ جو سٹریس، ڈپریشن اور یہ جو ہارمون
ہارمونز مینٹل ہیلتھ کو کس طرح ہماری خراب کر رہے ہوتے ہیں, اور خاص طور پر پھر فزیکل بہت سی پیچیدگیاں بھی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں جس میں ارریگولر آپ کا منتھلی سائیکل ہو جاتا ہے, یہ ساری چیزیں. تو ہارمونل امبیلنس کو ہم لوگ کس طرح بہتر کر سکتے ہیں؟ کیا ٹپس اینڈ ٹرکس آپ کے پاس ہیں جو ہم گھر میں ایون دو کہ گھر کی چیزوں سے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ دس از اے ویری ویلڈ کوشچن رائٹ ناؤ, اور میں سمجھتا ہوں اس وقت اس ایج میں ہماری جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ڈپریشن اور ہمارے جتنے بھی ہارمونس کے ایشوز ہیں وہ بیس کرتے ہیں ہماری ڈائٹ پہ, ہماری انوائرمنٹ پہ, اور اسی طرح ہماری باڈی کے لائف سٹائل پہ. انفارچونیٹلی ہم اس کنٹری میں ہیں کہ جہاں پہ ہمارے پاس اویئرنیس نہیں ہے ہاؤ ٹو مینٹین آور ہیلتھ. جی, اور اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر فرض کریں جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بتایا, بہت اچھی بات ہے, اب دیکھنا صرف امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم جو چیز ڈائٹ لے رہے ہیں آیا وہ جو کہ ہم ہرب سمجھ کے کھا رہے ہیں کیا وہ ڈپریشن کا شکار تو نہیں؟ اچھا, یس, اوکے, کیا وہ ڈپریشن؟ اور آپ دیکھیں ماڈرن ورلڈ میں انہوں نے ہر وہ فوڈ بین کر دیا ہوا ہے, وارن کر دیا ہوا ہے کہ لائک وائز کہ برائلر چکن ہے, انہوں نے برڈ کو بین کر دیا ہے کہ آپ اس کو آئسولیٹ نہیں کر سکتے, بند نہیں کر سکتے کیج میں. وین دے ول بی ان دا کیج they will be in the depression. Okay. And here in Pakistan ہمیں دیکھیں کہ کس قسم کا چکن کھا رہے ہیں, تو وہ فیمیلز میلز آپ ہاؤ ٹو یو کین سے کہ ہم ان کو ہارمونس کے اب نارملٹی سے بچا سکتے ہیں, رائٹ. اس کے ساتھ جب ہم وہ چکن کھاتے ہیں تو ہم اس کے ساتھ کولڈ ڈرنکس اور ہر وہ چیز جو کہ ہماری ہیلتھ کو کمپرومائز کر رہی ہوتی ہے اس کے سورس کا بھی ہمیں نہیں پتا ہوتا کیونکہ وہ سارا سنتھیٹک ہوتا ہے. ایسے ہی ہے. اور سے کہ اگر کوئی چکن جو ہم کھا رہے ہیں آپ یہ دیکھیں سب سے پہلے کہ اس کی ڈائٹ میں اور کیا چیزیں شامل ہیں, اسٹیرائڈ شامل ہیں. سب سے پہلے اسٹیرائڈ آپ کے سارے میٹابولک سسٹم کو کمپرومائز کرتے ہیں. آپ ایجنگ میں نے بہت سے ڈپارٹمنٹ وزٹ کیے ہیں, کالجز, گرلز اسکولز. آپ میرے لیے بڑا شاکنگ ہے کہ وہ بچیاں ہماری جو کہ ابھی اسکول میں پڑھ رہی ہیں دے لکس لائک اے میرڈ وومن بیکاز دے ہیو ایبسولوٹلی چینج ان دیئر ہارمونس. اور ہارمونس سے میں نے دیکھا ہے کیونکہ ایجوکیٹ نہیں کر پا رہے ہم ان کو, ان کے پیرنٹس بڑے پریشان ہیں. کیوں؟ ان میں انوانٹیڈ ہیئرس ڈیولپ ہو جاتے ہیں چین پہ, چیکس پہ, فور ہیڈ پہ. اس کے لیے وہ سیدھی جاتی ہیں گائنیکولوجسٹ کے پاس, اور وہ کیا کرتے ہیں وہ فوراً سے پہلے کوئی اینٹی ہارمون تھراپی شروع کر دیتے ہیں, جبکہ وہ ڈائگنوز تو ہو ہی نہیں رہا کہ وہ کس وجہ سے ہے, کہ ان کی ڈائٹ میں کیا کیا چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ کیا پرابلم آ رہا ہے, اس کے ساتھ پرابلم یہ آ رہا ہے کہ ہم سمٹم کو ماسک کر دیتے ہیں, ڈیزیز وہیں رہتی ہے. اوکے, سو وی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ دیٹ, ویری امپورٹنٹ کہ ہم. اچھا, یہ تو ہو گیا نا بات کہ ہو کس وجہ سے رہا ہے. اب دیکھیں, اب اگر ہم برائلر کھا رہے ہیں, اب بچوں کو ہو گیا ہوا ہے پی سی اوز کا پرابلم, آپ کو پتہ ہے کہ کیسے کتنا پریویل کر رہا ہے ہماری سوسائٹی کے اندر. اب ہارمونل امبیلنس اگر ہو گیا ہے تو پھر ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں گھر پہ رہ کے؟ another valid question. دیکھیں سب سے پہلے یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم اس کو بریک ڈاؤن کریں جو انٹیک ہوگی. ٹھیک ہے, ہم اپنے لائف سٹائل کو امپروو کریں, ایکسرسائز شروع کریں, میکسیمم ڈیٹاکسیفیکینٹ ایجنٹ یوز کریں. اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ آئی بلیو کہ اکراس دا ورلڈ اللہ رب العزت نے جب یہ دنیا بنائی تو اللہ نے ہر چیز کا سولوشن بھی رکھا, کیونکہ اس کو پتا تھا میرے یہ کیا ہونا ہمارے ساتھ. ہوا کیا کہ جب دنیا بنی ہوگی یا جیسے بھی ہوگا تو اللہ نے اس کے ساتھ ہی ہربس شروع کر دی. اس وقت کوئی سنتھیٹک نہیں تھا, ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, ہم یہاں پہ جو مرضی کہتے رہیں, لیکن ہربس جو تھیں ان میں آپ یہ دیکھیں کون سی ایسی ہربس ہیں جن کو ہم لے کے ریسرچ میں آگے چلیں. ٹھیک ہے, ہم نے کیا کیا, ہم نے فورن کو فالو کیا, ہم نے دیکھا ہی نہیں کہ یار چیزیں ہماری تھی. ہمارا کنٹری رچ کنٹری ہے ہمارے تمام ہربس میں, لیکن ہم فالو کن کو کر رہے ہیں کہ ہم یو ایس سے, یو کے سے, امریکہ سے, کینیڈا سے, یورپ سے ہم کیا لا رہے ہیں جی, وائٹامنس لے کے آ رہے ہیں. اور بھائی ان کو پڑھیں, گو تھرو کریں, وہ سب کے سب نیچرل ہربس ہیں. صحیح, اس لیے ہیں کہ ان لوگوں نے کیا ریسرچ کا وقت, انہوں نے اپنی جتنے بھی ڈیریویٹیوز تھے ان کو انہوں نے
अकॉर्डिंग टू द साइंटिफिक स्टैंडर्ड वो तमाम बेसिक उसमें न्यूट्रिशन उन्होंने बैलेंस किए Okay. जो कि कुदरती तौर पे अवेलेबल है। उसमें जो सबसे इस वक्त दुनिया में स्टनिंग सक्सेस गेन कर रही है प्रोडक्ट, वो आपकी एलोवेरा है। एलोवेरा, यस, ओके, बिकॉज एलोवेरा की सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि वो भी यहाँ पाकिस्तान में हमारे बहुत से ऐसे हाथों में चली गई है जिनको पता ही नहीं है, और वो सिर्फ मार्केटिंग ओके, और सेल्स के उसमें ना वो प्रोडक्ट हाईलाइट कर रहे हैं, लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको फ़ायदा नहीं हो रहा, रेजिस्टेंस हो रही। ठीक है, सबसे पहले देखना ये कि कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जो कि साइंटिफिकली डिज़ाइन हो रहा है और वो तमाम पैरामीटर्स जो नेचुरली साइंटिफिक स्टैंडर्ड अवेलेबल ठीक है है, दुनिया में, क्या वो यहाँ पूरे हो रहे हैं? आप उस प्लांट की भी एक लाइफ होती है। इफ़ यू अलाउ मी, मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताता हूँ कि एलोवेरा जो है ये कैक्टस की फैमिली है और कैक्टस की दुनिया में 30,000 टाइप्स हैं। अच्छा, और ये उसमें से जो इंटरनेशनल एलोवेरा साइंस काउंसिल, जिसका मैं मेंबर भी हूँ यूएस में, वो ये कहते हैं कि मिनिमम जो मोर यूजफुल एंड बेनिफिशियल एलोवेरा है दैट इज कॉल्ड एलोवेरा बार्बाडेंसिस मिलर 110 एंड 101। One type is male type, ठीक है, and the second one type is is female. female type. Nobody knows. वाओ, After a long time of research, 40 years I am here ये in पता front. चला। अब होता क्या है कि जब आप उनके स्टैंडर्ड आपने देख लिया, उसके बाद क्या जो आप उसको कल्टीवेट कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू ऑर्गेनिक स्टैंडर्ड पे कर रहे हैं। आप उसमें कोई फर्टिलाइज तो नहीं सिंथेटिक डाल रहे, सही, आप उसमें कोई बैक्टीरियल स्प्रे तो नहीं डाल रहे, आप उसमें कोई ट्यूबवेल का वाटर तो नहीं डाल रहे। ऐसा अगर करेंगे तो वो भी ऑर्गेनिक नहीं रहेगा। ओके, ठीक है ना, आप उसमें टोटल नेचर की रेमेडीज यूज करें। ठीक है, जो हमारे पंजाब की एक प्राइड होता था जी, कस्सू डाल रहे हैं, मल्ली डाल रहे हैं, रूडी डाल रहे हैं, अब तो ये नहीं नाम होगा। भूल गए हमें, अब तो हमारे ये है बच्चों ही को नहीं पता है। ही नहीं है, वो सिर्फ ब्रायलर पे लगा दिया गया मीडिया, सोशल मीडिया। सो दिस सोशल इज मीडिया से, और ये सबकी अपनी अपनी प्रेफरेंस भी है डॉक्टर साहब। सब ये कहते हैं कि भाई हमें पता है हमने क्या खाना है क्या नहीं है, आपको हमें बताने की जरूरत नहीं है। तो जिस तरह डॉक्टर साहब बात करें एलोवेरा की कि बहुत इंपॉर्टेंट हर्ब ही उसको हम लोग कहेंगे कि वो उसको यूज कर सकते हैं, तो इसमें भी यूज किया जा सकता है समरीन? डाइट में स्पेशली अगर हम ये करें, जब हम देखने वालों को ये कहते हैं ना कि आप ये खाएंगे तो आपका वजन कम होगा, हाँ, तो लोग उस चीज पे लग जाते हैं। हाँ, क्योंकि सोशल मीडिया में इतनी ज्यादा होगी ना, कुछ भी सुन लेते हैं और उसको अमल करना शुरू कर देते हैं। हाँ। यूट्यूब पे 2 से 3 मिनट का एक प्लान निकालते हैं जो कि एक किसी भी न्यूट्रिशनिस्ट ने नॉर्मल का, बट आपको आपकी बॉडी टाइप का ही नहीं पता, आपको अपनी प्रॉब्लम का नहीं पता, आपको नहीं पता कि आपकी फिजिकल एक्टिविटी कैसी है, आपको कौन सा प्लान सूट करेगा या कौन सा नहीं। तो एलोवेरा की जैसे यूट्यूब में या बहुत सी वीडियो में आता है कि ये वेट लॉस के लिए इस्तेमाल होता है, लोग इसको खाते हैं। जैसे हमने सिर्फ यही देखा है, लोग बालों पे लगा रहे हैं या स्किन पे लगा रहे हैं, इससे ज्यादा मैं तो ये सुना है लोग सालन भी बनाते हैं इसका, एलोवेरा का सालन भी बनता है। किसी दौर में हमारे फोर फादर जो थे, हमें बुजुर्ग बताते हैं, जब हम जाते हैं ना रिसर्च के लिए, दे टोल्ड अस, दे अपडेटेड अस कि हम इसका हलवा बना के खाते थे एलोवेरा का, और हम इसका कीमे में इसको पका के खाते थे। इससे हम जो अभी डॉक्टर साहबा ने बात की, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, आई विल सेकंड कि एलोवेरा को देखना ये है कि क्या हमारा मैसेज सही लोग ले रहे। बेसिकली जो साइंस है और तिब जो है, जो तिब नबवी है, उसके हवाले से जो आज तक हमने देखा है हर्ब्स में, कहते हैं कि तिब जो है वो एलोवेरा से स्टार्ट हुई थी और एलोवेरा पे खत्म होती है। क्या बात है वाजी। वाई, जैसे अभी आप बात हो रही है कि जी इसको हम वेट लॉस के लिए, ये तो देखें वेट लॉस करता कैसे है, ये तो देखें, दिस इज वन ऑफ द बेस्ट डिटॉक्सिफिकेंट। अच्छा, वी नीड डिटॉक्सिफिकेशन। तो ये एलोवेरा के यूज करके किस तरह किया जा सकता है डिटॉक्सिफिकेशन? यूसेज इज वेरी सिंपल कि यू हैव टू यूज इन द एडल्ट्स 50 ml twice a day, half an hour before meal. अच्छा, and in maximum one day you can go up to the 150 milligram. अच्छा, and in the younger children's you can use 15 ml twice a day, half an hour before meal, and you can go up till 45 milligram. और इसको सिर्फ खाली डिल्यूट करके पीना है या खाली खाना है? It is ready to use. Okay. It is ready to use, but it must be monitor either which drink you are
going through, Okay. either it is prepared under the scientific standard or not. अच्छा. एलोवेरा के बारे में आपने ये भी सुना होगा, मैं आपको बात आगे, कि हर जगह हर हमारी खवातीन बंद हर घर में हर घर के लॉन में एलोवेरा लगा हुआ है। एलोवेरा है, हाँ वो जी. काटते हैं, जी. लगा लेते हैं, ये नहीं पता कि एलोवेरा का जो साइंटिफिक स्टैंडर्ड है वो मिनिमम एलोवेरा 5 इयर्स एज में होनी चाहिए जो यूज़ किया जाए, ओह. जो कि रिकमेंड किया जाता है इंटरनेशनल साइंटिफिक काउंसिल से। नंबर 2 कि फ़र्ज़ करें अगर आपने दिन में उसको 12:30 पे कट किया, हाँ. तो टेम्परेचर नोट करें कि अदर इट इज़ 30 डिग्री सेंटीग्रेड, और विद इन हाफ एन आवर आप उसको 30 डिग्री रूम टेम्परेचर में प्रोसेस करें। और आप ये देखें कि उसके पल्प के अलावा जो उसका अपर लीफ है दैट इज़ वन ऑफ द बेस्ट डिटॉक्सिफिकेंट एज वेल, लेकिन उसकी एक स्पेसिफिक क्वांटिटी है जो जूस में ऐड होती है, अच्छा. फिर आप इस्तेमाल करें। ठीक है, मतलब इसको भी यूज करने की बड़ी स्पेसिफिकेशन है इसकी, कि आपने इसको घोल किस तरह घाल use के करना लोगों को है। पिला देना, दैट इज नॉट एलोवेरा। क्या बात क्योंकि है। हम जब बात करते हैं कुछ खाना बन रहा है तो उसका टेम्परेचर देखा जाता है ना, कि जब हम बहुत ज्यादा बना लेते हैं तो उसके न्यूट्रिएंट्स तो वेस्ट हो गए ना, आप तो उसको वैसे ही खा रहे हैं। साग हो गया या जितनी भी सब्जियां होगी, हम इतना ज्यादा पकाते हैं कि उसके न्यूट्रिएंट्स हम वेस्ट कर देते हैं, हम वैसे ही खा लेते हैं। तो प्रोसेस बहुत ज्यादा मैटर कर रहा होता है कि आप किस तरह बना रहे हैं, किस तरह पका रहे हैं, क्या बात है। अच्छा डॉक्टर साहब, लास्टली मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि अगर हार्मोनल प्रॉब्लम हो गया है हमें गर्ल्स को, तो उसमें किस तरह की हर्ब्स या किस तरह के विटामिन्स जिनमें हर्ब्स मौजूद हो वो लोग उसका इंटेक कर सकते हैं, ताकि उनकी, आपको पता है हार्मोनल एक्ने भी हो जाती है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, तो उसके लिए वो इंटेक कर सकते हैं। मेरे पास जो अल्टरनेटिव मेडिसिन के लिए पेशेंट्स आते हैं एज ए हर्बलिस्ट, जी जी, मैं उनको एलोवेरा ही देता हूँ Okay. जो रेडी टू यूज़ होता है। ओके। और आई एश्योर यू कि मेरे पास एक लार्ज नंबर ऑफ ट्रायल मौजूद है कि जो एंटी हार्मोनल एक्टिविटी में, अच्छा, आप यकीन कीजिए कि विद इन अ मंथ मिरेकल रिजल्ट्स हैं, इसलिए कि ये डिटॉक्सिफाई करता है और इमीडिएटली वो तमाम एडवर्स इफेक्ट जो ड्यू टू हार्मोन्स की सफिशेंसी की वजह से हैं वो वापस आना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, और डाइट कंट्रोल करते हैं, वाटर हम साथ देते हैं। अब वाटर का भी सुन लें, वाटर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है। एलोवेरा का जो प्लांट है वो बिल्कुल एज ए ह्यूमन बॉडी डिज़ाइन अल्लाह ने किया हुआ, अच्छा, कि उसमें 80% वाटर है वाटर और कंटेंट, 20% उसमें सॉलिड पार्टिकल्स के कंटेंट बिल्कुल इट इज़ ऑलमोस्ट डिज़ाइन लाइक ए ह्यूमन बॉडी। ओके, तो हेड टू टो जो आपकी नेचुरल रिक्वायरमेंट ठीक है। है, जो आपको एयर से चाहिए, नीट एंड क्लीन एयर से, ठीक है, जो आपको नाइस वाटर से चाहिए, जो आपको बैलेंस डाइट से चाहिए, ना कि वो डाइट जो आपका पेट भर रही है, ठीक है, और वो एंजाइम्स जो कि ड्यूरिंग स्लीप आपको रिक्वायर्ड होते हैं, वो तमाम इसमें अल्लाह पाक ने रखा। एलोवेरा के अंदर मौजूद है। हमने तो क्या रिसर्च बात के है, बाद हाँ। यही आज तक आउटपुट तो निकाला। क्या बात है कि आज हमने एलोवेरा के बारे में भी जाना है कि वो कितना इम्पॉर्टेंट हर्ब है और उसको डिटॉक्सिफिकेशन के लिए भी यूज़ किया जा सकता है, एक्नी और हार्मोनल प्रॉब्लम के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। तो हमारे साथ डॉक्टर हाशिम अली खान और समरीन रज़ाक मौजूद थी। आप दोनों का बहुत शुक्रिया कि आप दोनों यहाँ पर आए, थैंक यू। यहाँ पे ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। बात कर लेते हैं हमारे इदारों के हवाले से, क्योंकि जनाब पाकिस्तान पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन रिसर्च सेंटर की हालिया रिपोर्ट में चश्मकुशा इंकशाफात हुए हैं। इंकशाफात ये हुए हैं कि जनाब इस रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी और सूबाई सतह पर जो नौकरियां हैं उनमें ख़वातीन का हिस्सा 5% है और वफाकी हुकूमत के 12 लाख से ज़ायद मुलाजमीन में ख़वातीन की तादाद सिर्फ़ और सिर्फ 49,000 है। पंजाब में देखा जाए तो ख़वातीन का सरकारी मुलाजमतों में हिस्सा भी महज 7% है। और ये मुलाजमतों की तादाद बढ़ाने के हवाले से जो हमारे शोबे हैं वो क्या करें, ख़ास तौर पर जो हमारा महकमा लेबर है वो कैसे इक़दामात उठा रहा है, क्योंकि मुआशरे में जो सिनफ़ी इम्तियाज़ को ख़त्म करने के जो दावे हैं ना, वो तो इस रिपोर्ट के बाद वो हवा हो चुके हैं। तो इतना तनासुब जो है वो कम क्यों है, ख़ासतौर पर ख़वातीन का वफाकी और सूबाई सतह पर देखा जाए नौकरियों के हवाले से। तो इस पर बात करने के लिए
हमारे साथ स्टूडियोज़ में आतिफ परवेज़ मौजूद हैं, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ हैं, उनसे बात करते हैं। आतिफ, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? ठीक है, थैंक यू, मैं ठीक हूँ। आतिफ, ये क्या सूरत हाल रिपोर्ट आई है, मतलब सिनफी इम्तियाज़ के हवाले से हम बात करते हैं तो इसमें तो बड़ी बुरी सूरत हाल है हमारी। जी बिल्कुल, देखिए ये सारी डिपेंड करता है कि एनवायरनमेंट कैसा है। एनवायरनमेंट की जब हम बात करते हैं कि वहाँ पर जो ख़वातीन हैं उनको आने ले जाने के लिए ट्रांसपोर्ट की क्या सूरत हाल है। हम देखते हैं कि शहर में जो दफातर है, मेल तो है वो गाड़ियों पे या मोटर बाइक्स पर जो है वो आसानी से चले जाते हैं। ट्रांसपोर्ट की जो बसेस हैं उस पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे भी चले जाते हैं, लेकिन ख़वातीन के लिए जो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफ़र करना भी मुश्किल है। और आगे जो एनवायरनमेंट दफातर में मिलता है वो भी एक जो है उस पर भी सवालिया निशान है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि उस तरीके से ख़वातीन जो हैं वो वर्क फोर्स का हिस्सा मौजूद नहीं है। अगर लेबर डिपार्टमेंट की बात कर ली जाए, सोशल सिक्योरिटी की बात कर ली जाए, तो इनकी जानिब से मुतअद्दिद दफ़ा ऐलानात तो किए गए, लेकिन उन ऐलानात पर जो है वो अमल दरामद नहीं हो सका। हम देखते हैं कि मेल जो है वो नाइट शिफ्ट में भी काम कर रहे होते हैं और उनके लिए ट्रांसपोर्ट की उस तरीके से आसानी से मिल जाती है। लेकिन ये ऐलान किया गया सोशल सिक्योरिटी की जानिब से भी कि जो ख़वातीन के लिए खसूसी जो है ट्रांसपोर्ट सर्विस शुरू की जाएगी। अच्छा। तो लेकिन उसके ऊपर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। फिर हम आए रोज़ सुनते हैं कि दफातर में जो है वो हरासगी का सामना रहता है ख़वातीन को। तो ये जो 2-3 बुनियादी वजूहात सामने नज़र आती हैं जिसकी वजह से ख़वातीन जो है वो मैदान अमल में या वर्क फोर्स का हिस्सा नहीं बनती। और उसके साथ साथ फिर ये है कि जब शादी हो जाती तो फिर बच्चों की देखभाल जो है वो अमूमी तौर पर यही कहा जाता है कि ख़वातीन की ही जिम्मेदारी है कि वो ही जो बच्चों को पाले और घर का भी ख्याल रखे। तो इसको देखते हुए हम देखते हैं कि ख़वातीन उस तरीके से बड़ी तादाद में वर्क फोर्स का हिस्सा नहीं बनती ना। हम इंजीनियरिंग देख लें, मेडिकल के ख़ास तौर पर देखें कि ख़वातीन बड़ी तादाद में मेडिकल के शोबे में आती हैं, लेकिन MBBS करने के बाद जैसे ही शादी हो होती जाती है और तो फिर वो ख़वातीन जो है वो घर जो आपने MBBS किया ना वो ज़ाया हो वो गया। घर में बैठ जाती हैं। और हमने मुख्तलिफ अस्पतालों की जो टीचिंग हॉस्पिटल्स का जो बात होती है तो कहते हैं कि आज से 25 साल पहले या 20 साल पहले जो है वो मेल ज़्यादा होते थे। अच्छा। डॉक्टर्स की तादाद में फीमेल जो है वो चंद स्पेशलिटीज़ में जैसे गायनी में होती थी, डर्मेटोलॉजी में होती थी। लेकिन अब ख़वातीन की तादाद जो बढ़ी है, मेल की तादाद कम हुई है, लेकिन कम हो गई है। और उसके बावजूद जो है हम देखते हैं कि वर्क फोर्स में उतना किरदार जो है वो ख़वातीन का नहीं है। तो इसकी बड़ी जिम्मेदारी जो होती है वो गवर्नमेंट के ऊपर आती है कि वो किस तरीके से एनवायरनमेंट क्रिएट करती है। और उसके साथ साथ आपने जब गवर्नमेंट ने ऑलरेडी एक डिपार्टमेंट्स बनाए हुए हैं, लेबर का भी है, सोशल सिक्योरिटी का भी है, तो वो फिर काम नहीं कर रहा उस हवाले से। फिर ये गवर्नमेंट ने अगर खातून के साथ बच्चे हैं तो डे केयर सेंटर जो है वो उस तरीके से तमाम दफातर में मौजूद नहीं होते। बहुत सारे सरकारी डिपार्टमेंट में मौजूद नहीं है कि जो ख़वातीन जो हैं, चले प्राइवेट शोबे की बात कर लीजिए थी कि वहाँ पे शायद मेल्स को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है, लेकिन अगर सरकारी शोबों की बात कर ली जाए तो वहाँ पे तो कम्पीट करके PPSC के इम्तहानात हैं वो देने के बाद ही ख़वातीन मेरिट पे आते हैं ना, मेरिट पर आते हैं। लेकिन उसके बावजूद फिर भी वहाँ पर जो सहूलियात ख़वातीन के लिए होनी चाहिए वो उस तरीके से नहीं है। गवर्नमेंट का ही काम है कि वो इस तरीके का इन्वायरमेंट पैदा करे कि ख़वातीन जो हैं अपने आप को सिक्योर महसूस करें, ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि उनके घर वाले जो है, क्योंकि घर से जब फील करते हैं कि सेंस ऑफ सिक्योरिटी है तो फिर वो ख़वातीन को भेजते हैं बाहर के दफातर में जाएं और काम करें। तो ये जिम्मेदारी गवर्नमेंट की बनती है कि वो इस तरह का एनवायरनमेंट क्रिएट करे। खसूसी इंसेंटिव जो है, जैसे ट्रांसपोर्ट एक बड़ा मसला है शहर में, इसके लिए अब गवर्नमेंट की तरफ से ये ई-बाइक्स का और ये स्कूटीज़ का सिलसिला शुरू किया गया था, लेकिन ये उतनी तादाद में नहीं है, अभी भी उतनी तादाद में नहीं है कि ख़वातीन जो हैं वो इन स्कीम से मुस्तफ़ीद हो सके। लेकिन स्कीम में तो सिर्फ स्टूडेंट्स हैं ना। देखिए स्टूडेंट नहीं, आगे जाकर जो है स्टडी के बाद वर्कफोर्स का हिस्सा बनना है तो वो अभी से उनको बाइक्स फराहम की जाती है, तो आगे जाकर वो रोज़गार में अपनी जो उनकी नौकरी होगी या दफातर में जहाँ भी जाना होगा वो उस तरीके से उनको इस्तेमाल करेंगे। जो पहले से ख़वातीन मौजूद है उनके लिए भी ख़ास तौर पर ये ट्रांसपोर्ट की सर्विस
जो होनी चाहिए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट की तो बेहतर होनी चाहिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात करें तो आम शहरियों को नहीं मिलती तो खवातीन के लिए हम वो किस तरीके से होगा। और जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट हम देख रहे हैं उसमें एक छोटा सा हिस्सा जो है वो खवातीन के लिए रखा होता है, और उसमें भी अक्सर ये शिकायत आती है कि मर्द हजरात बैठे होते हैं। तो ये सारी सूरत हाल है जिसको देखते हुए जो खवातीन है उस तरीके से वर्क फोर्स का हिस्सा नहीं बन पाती। अब देखें ना, वफाकी हुकूमत के 12 लाख से ज़ायद मुलाजमीन है और उसमें सिर्फ खवातीन की तादाद 49,000 है। सिर्फ और 12 लाख में से सिर्फ खवातीन की तादाद 49,000 है। और अगर दूसरी तरफ देखिए तालीम हासिल करने में और पोजीशंस में जो है वो खवातीन आगे होती हैं, और 50% आबादी का भी खवातीन ही है, लेकिन जो वर्क फोर्स है उसमें उनका किरदार जो है बहुत ज्यादा है। ये तो नहीं होता कि जी अगर सरकारी मुलाजमीन की बात कर लीजिए, ये सरकारी कोटे की बात कर ली जाए तो खवातीन के लिए कोटा रखा जाता है कम। देखिए पहले कोटे जब हम बात करें कि खवातीन जो है तालीमी मैदान में अच्छी कारकर्दगी दिखा रही हैं, पोजीशंस आ रही हैं और तादाद भी उनकी बढ़ रही है, तो फिर खवातीन के कोटे की बात करना मुझे तो अजीब सा लगता है कि जब वो पढ़ाई में अच्छा परफॉर्म कर रही है तो फिर वो जब मुकाबले में जाएंगी तो वहाँ पर भी अच्छा ही परफॉर्म करेंगी। और हमने देखा है कि ये जो मुख्तलिफ मुकाबले के इम्तहानात हो रहे हैं उसमें खवातीन जो है वो अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। लेकिन इसमें कुछ वालिदैन को भी चाहिए कि वो अपनी बेटियों को इस ऐसा प्रमोट करें, उनको सोशल ज्यादा होता है खवातीन। हम देखते हैं कि बहुत सारे वालिदैन से अभी भी बात होती है, वो कहते हैं जी तालीम हासिल करने के बाद बेटी को तालीम दिलाएंगे और उसके बाद उसकी शादी कर देंगे। हाँ। तो ये फिर आगे खावत के ऊपर आ जाता है कि वो किस तरीके से बीवी को इजाज़त देता है कि नहीं, कि क्या वो भी यही समझते हैं कि बाहर जब दफातर में जाएंगे तो वो ऐसा इन्वायरमेंट नहीं है कि खवातीन जाकर जो इजीली ड्यूटी कर सके, काम कर सके। तो ये सारी मामलात हैं और इसमें फिर अगेन गवर्नमेंट का ही काम होता है कि ना सिर्फ जो सरकारी डिपार्टमेंट है बल्कि प्राइवेटली तौर पर भी ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाए कि जिसमें वालिदैन भी सेंस ऑफ सिक्योरिटी समझें कि वो अपनी बच्चियों को जो है वो दफातर में भेज सके, वर्क फोर्स का हिस्सा बना सके। इधर जो सोशल सिक्योरिटी की बात कर लीजिए तो अभी तक यहाँ पर डाटा ही मौजूद नहीं है। वैसे तो 11 लाख वर्कर्स रजिस्टर्ड है पैसी के साथ, लेकिन उसमें खवातीन कितनी है ये अभी तक डाटा मौजूद नहीं है। कि पंजाब में 35 लाख के करीब, 35 लाख से ज्यादा जो लेबर वर्कफोर्स, ये भी पुराना डाटा है। अच्छा, अभी रीसेंट अपडेटेड डाटा नहीं है हमारे पास। अपडेटेड डाटा भी नहीं है कि 35 लाख के करीब जो वर्क फोर्स है वो ज्यादा ही होगी। उसमें खवातीन का किरदार कितनी है, कितनी तादाद है, और जब तादाद ही पता नहीं होगी तो फिर पॉलिसीज कैसी सहूलियात जो है वो दी जा सकती हैं। अंदाजों के मुताबिक ही सरकारी डिपार्टमेंट जो है, कह भी सकते हैं कि कितनी संजीदगी है हमारी। ये बिल्कुल है, ये तमाम जो मुतलका डिपार्टमेंट्स हैं उनकी कितनी संजीदगी है कि वो खवातीन को आगे लाने के लिए क्या किरदार अदा कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। चलिए, ये तो एक के मामला हो गया जिसको हमने डिस्कस किया है। एक और ख़बर है जिसको हमने डिस्कस करना है, क्योंकि अब शहरियों को तैयार होना है और होशियार भी होना है, क्योंकि प्रॉपर्टी टैक्स के नफाज में, बल्कि उस प्रॉपर्टी टैक्स के नेट को वसी किया जा रहा है। इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, किस तरह इसको जो है ना तब्दील किया जा रहा है? अच्छा, ये नया सिस्टम जो लाया गया है, पहले जो रेंटल वैल्यू पे शहरियों से टैक्स वसूल किया जाता था कि जो एक साल का ये महीने का जो टैक्स है उसकी ख़ास परसेंटेज जो है उसके ऊपर टैक्स शहरियों से प्रॉपर्टी टैक्स वसूल किया जाता था। लेकिन इसमें एक साइज़ वाले खुद ही बहुत ज़्यादा इस चीज़ को मानते हैं कि घपले बहुत ज़्यादा थे। उनका अमला जो है वो खुद मिला होता था, शहरियों से जो है साजबाज करके टैक्स जो है वो कम लिया जाता था। तो 2001 तक जो है वो रेंटल वैल्यू थी, और उसके बाद थोड़ी सी और तरमीम की गई कि जो कवर्ड एरिया है, अनकवर्ड एरिया है, उसको मिलाकर, उसको देकर, असेस कर एनालाइज कर जो है वो टैक्स किया जाए। लेकिन उसके बावजूद उसमें घपले बहुत ज़्यादा थे। तो अब हुकूमत की जानिब से ये फैसला किया गया है कि रेंटल वैल्यू की बजाय जो कैपिटल वैल्यू है, यानी कि कैपिटल वैल्यू है कि जो हुकूमत की जानिब से एक जगह का DC रेट मुकर्रर किया जाता है, उसकी जो कंबाइन वैल्यू है उसका 0.07 जो है वो शहरियों को
टैक्स देना पड़ेगा प्रॉपर्टी का। अच्छा, इस नए निज़ाम का जो है, इससे फिर आपको फिर रेशो भी बढ़ जाएगी टैक्स की? बिल्कुल ये टैक्स की रेशो भी बढ़ेगी, क्योंकि जो रेंटल वैल्यू थी वो उसमें साजबाज हो जाती थी, लेकिन इसमें जो है वो बड़ा क्लियर कट है कि जो डीसी रेट मुकर्रर कर दिया जाता है उसके मुताबिक जो है अब टैक्स देना पड़ेगा। ना सिर्फ इससे जो प्रॉपर्टी टैक्स है उसकी शरह भी बढ़ी है, बल्कि बहुत सारी नई प्रॉपर्टीज़ जो है वो भी जो एक्साइज के दायरा कार में आ गई है। तो कल जो डीजी से हमारी बात हो रही थी तो हमने उनसे पूछा कि जो नया निज़ाम अब ये रेंटल वैल्यू के बाद कैपिटल वैल्यू पर आ गया है, इसके बाद कितनी नई प्रॉपर्टीज़ जो है वो सिस्टम में आएंगी। तो उनका कहना था कि 10 लाख के करीब नई प्रॉपर्टीज़ जो है वो हुकूमत या महकमा एक्साइज के दायरा कार में आएंगी, इससे हुकूमत के जो रेवेन्यूज़ हैं वो भी बढ़ेंगे। तो ये अच्छा, ये सारा का सारा जो एक्साइज डिपार्टमेंट से जो काम से बात हो रही थी, तो कहते ये सिलसिला तो बड़ी देर पहले से चल रहा था कि इस तरीके से निज़ाम को बेहतर किया जाए, लेकिन इसमें ज़्यादा जोर जो है वो IMF के प्रेशर की वजह से आया है कि इसमें भी IMF का प्रेशर है कि IMF का प्रेशर है, इसमें भी टैक्स देना इसमें भी वो कहते हैं क्योंकि ये निज़ाम में खराबियां मौजूद है। वो जब सिस्टम का जायजा लेते हैं तो वो कहते हैं कि इसमें पिलफरेज बहुत है, चोरियां बहुत ज़्यादा है, घपले बहुत ज़्यादा है, तो इस अपने निज़ाम को शफाफ करें, मौसर करें। तो ठीक है जी, ये सारे मामलात थे जो कि ख़ास तौर पर टैक्स के हवाले से जो नाफिजुल अमल होने जा रहा है कि अब जो प्रॉपर्टी टैक्स है उसकी भी जो रेशो है वो बढ़ाई जा रही है। तो आतिफ परवेज़ हमारे साथ मौजूद है। आतिफ, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हियर। और हम आतिफ से बात कर रहे थे, ब्रेक लेते हैं, यहाँ पे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ स्टूडेंट्स के हवाले से ख़ास तौर पर बात कर लेते हैं कि बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स को मैं जानती हूँ, ऐसे बच्चों को मैं जानती हूँ जो कि चाह रहे हैं अब हम हायर स्टडीज़ के लिए बाहर जाएं, पढ़ने के लिए और स्कॉलरशिप्स हासिल करें। तो आज हमने उनके लिए ये सेगमेंट डिज़ाइन किया है कि कौन कौन से कंट्रीज़, वो यूरोपियन कंट्रीज़ हो सकती हैं, दूसरी कंट्रीज़ में वो जा सकते हैं स्कॉलरशिप्स के ऊपर, उन्हें वीज़ा के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए हैं या वो किस क्राइटेरिया पर उतरते हैं। तो इस पर बात करने के लिए आसिम इदरीस साहब हमारे साथ मौजूद है, कंसल्टेंट हैं, करियर काउंसलर भी हैं, और उनसे बात करते हैं। आसिम साहब, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। आसिम साहब, सबसे पहले तो बताइए कि जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं वो किन किन कंट्रीज़ में जो है ना स्कॉलरशिप्स हासिल कर सकते हैं? स्कॉलरशिप्स की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो मल्टीपल कंट्रीज़ में हैं, जिसमें USA है, UK है, जर्मनी है, कनाडा है, फ्रांस है। इन सारे कंट्रीज़ में आपको स्कॉलरशिप्स अवेलेबल हैं। उसकी कुछ सर्टन क्राइटेरियाज़ है, कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं, इनको हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस कर लेते हैं। जी, ठीक है। सबसे पहले जो सबसे पॉपुलर स्कॉलरशिप है पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए, उसको हम फुल ब्राइट स्कॉलरशिप बोलते हैं। ये USA का स्कॉलरशिप है और ये ग्रेजुएशन, मास्टर्स और PhD के स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल है। ओके। इसकी जो एलिजिबल क्राइटेरिया है उसके अंदर आपकी एकेडमिक्स की सबसे जो वेटेज सबसे ज़्यादा है, उसके बाद लैंग्वेज के लिए अगर आपने टोइफल या आइल्स का टेस्ट है उसके अंदर आपकी सर्टन रिक्वायरमेंट्स है, उनको फुलफ़िल करना है। उसके बाद आपने इसकी जो एप्लीकेशन की डेडलाइन है उससे पहले अपने डॉक्यूमेंट्स को कंपाइल करके उस डेडलाइन के अंदर अपने एप्लीकेशन को सबमिट करना है। क्योंकि एशिया से पाकिस्तान, इंडिया और बाकी कंट्रीज़ के स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर रहे होते हैं, तो उन्होंने इसका एक सर्टन कोटा डिज़ाइन किया हुआ है हर कंट्री के लिए। जो स्टूडेंट्स उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे पूरा उतरते हैं वो उस स्कॉलरशिप के लिए अहल हो जाते हैं। अच्छा, ठीक है, ये होगी बात USA की। इसके लिए जो उनका प्रोग्राम है वो कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम कहलाता है, और उसके अंदर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जो हैं उसमें सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि वो फीमेल्स को बहुत इंकरेज करते हैं। और फीमेल को कुछ चीज़ों में रिलैक्सेशन भी मिल जाती है। अगर वो कुछ ऐसे इलाकों से हो जो पसमानदा हों तो उनके एकेडमिक के अंदर उनको सर्टन रिलैक्सेशन मिल जाती है। लेकिन उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप ये देखें कि हमारे पास स्कॉलरशिप जो है इसमें स्टूडेंट को अवेयरनेस जनरेट करने की ज़रूरत है।
اب اس کی جو نارملی جو سب سے بڑی انٹیک ہوتی ہے وہ سپٹمبر کے اندر اس کی ایڈورٹیزمنٹ آتی ہے. اچھا. تو جون جولائی میں اسٹوڈنٹس کو اپنا اگر انہوں نے ٹوئفل کرنا ہے ٹیسٹ آف انگلش ایز اے فارن لینگویج تو اس کا ٹیسٹ آلریڈی وہ پریپیئر کریں. اس کے ٹیسٹ سینٹر پاکستان کے اندر سارے بڑے ایمیننٹ سٹیز میں اویلیبل ہیں. لاہور میں FC کالج میں ان کا ٹیسٹ ہوتا ہے. وہ میٹرک ٹیسٹنگ والے اس کا ٹیسٹ کنڈکٹ کرتے ہیں اور اس کے اندر آپ کا منیمم اسکور جو ہے وہ 80 ان ایچ ماڈیول چاہیے, 79 to 80. اچھا. جو تھوڑا سا ہائر سائڈ پہ ہے. اس کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اسٹوڈنٹس کو تھوڑا سا ویل بیفور ٹائم پریپیئر کرنا ہے. دوسرا آپ کا ایکڈیمک CGPA ہے کم از کم 3.5 سے اوپر ہونا چاہیے, وہ بھی تھوڑا سا چیلنجنگ ہے. اور کچھ یونیورسٹیز ایسی ہیں جو ان کی اچھی رینکڈ یونیورسٹیز کنسیڈر ہوتی ہیں USA کی گورنمنٹ کی طرف سے, ان کو بھی کچھ ریلیکسیشنز ہوتی ہیں. ٹھیک تو ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں ان کی ویب سائٹ پہ فل برائٹ کی ویب سائٹ پہ اویلیبل ہیں. اسٹوڈنٹ کو صرف اس کی اویئرنیس جنریٹ ہونی چاہیے کہ اس کا رائٹ ٹائم جو ہے اس پہ اپلائی کریں. ٹھیک ہے. مطلب ضرورت یہ اس چیز کی ہے کہ لوگوں کو اور خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کو اویئرنیس ہو. اسی کی وجہ سے غلطیاں زیادہ ہوتی ہیں اور لوگ اویل نہیں کر پاتے ہیں اسکالرشپس. جی, بہت سے لوگ ایلیجیبل بھی ہوتے ہیں اور وہ ایزیلی اس کو اویل کر سکتے ہیں, لیکن ڈیو ٹو لیک آف اویئرنیس وہ سرٹن ٹائم تک اپلائی نہیں کر سکتے ہیں. صحیح ہے. سیکنڈلی اس میں یہ ہے کہ جو سیکنڈ جو پاپولر اسکالرشپ ہے وہ UK کے اسکالرشپ ہیں. اس میں 2 اسکالرشپ بڑے پاپولر ہیں, ایک برٹش کونسل کا اسکالرشپ ہے اور ایک چیوننگ اسکالرشپ ہے. یہ بھی گریجویشن, ماسٹرز اور PhD کے اسٹوڈنٹس کے لیے ہے. اس میں فلی فنڈڈ اسکالرشپ بھی ہوتے ہیں اور پارشل اسکالرشپ بھی ہوتے ہیں. اور بعض اسکالرشپ ایسے ہیں جس میں آپ کو وہ اکاموڈیشن, ایون آپ کی بکس اور آپ کی جو اسٹائپنڈ ہے وہ بھی دیتے ہیں. اچھا. اس کی بھی اویئرنیس جنریٹ ہونے کی ضرورت ہے. اچھا. اس کے لیے بھی سرٹن ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کے ایکڈیمک CGPAs بہت اچھے ہونے چاہیے, آپ کا IELTS کا اسکور اچھا ہونا چاہیے. پلس یہ ہے کہ آپ کی جتنی بھی ڈاکومنٹس ہیں, جتنی بھی آپ کی پبلیکیشنز ہیں وہ ویل بیفور ٹائم جو ہیں وہ پبلش ہوں, وہ ساری ڈاکومنٹ ریلیونٹ باڈی سے ٹیسٹڈ ہوں اور اس کے لیے آپ ایلیجیبل ہوتے ہیں. اچھا. اب اس اسکالرشپ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ایک فورم پاکستان میں بھی ہے. ہائر ایجوکیشن کمیشن اپنی ویب سائٹ پہ بھی یہ چیزیں مینشن کرتا ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ پھر وہی بات آتی ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹی کے اندر اس کی اویئرنیس سیشن جنریٹ ہونے چاہیے. اور جو آپ کے اچھے اسٹوڈنٹس ہیں, برائٹ اسٹوڈنٹس ہیں, ان کو ان کے فائنل سیمسٹر سے پہلے اپنی ساری اپرچونیٹیز ان کو پتہ ہونے چاہیے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمارے نیبر کنٹریز ہیں وہاں پہ اسٹوڈنٹس جسے آپ کہتے ہیں تاک لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں, جیسے اسکالرشپ آئے اور ہم اویل کر لیں. تو اس کے بعد ایک جرمنی کا اسکالرشپ بڑا پاپولر ہے, اس کا نام ہے ڈیڈ اسکالرشپ. اچھا. یہ بھی ایکسچینج پروگرام کا اسکالرشپ ہے. اس کے اندر بھی سارے اسٹڈی ایکسپینسز آپ کی, وہاں پہ بورڈنگ, لاجنگ, آپ کی ریزیڈنس ساری آپ کو جرمن یونیورسٹیز پے کرتی ہیں. اور اس کے بعد اگر آپ اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد ایکڈیمک سائٹ پہ جانا چاہتے ہیں تو آپ کو جاب آفر ان کی یونیورسٹی میں بھی ہو جاتی ہے. اچھا, کیا بات ہے واجبہ. اور اس کا کیا کرائٹیریا؟ اس کا کرائٹیریا بھی جرمن جو لینگویج ہے وہ بھی آپ اگر سیکھ لیں تو ایک پازیٹیو پوائنٹ ہے, کیونکہ جرمن ٹاٹ پروگرام اگر یونیورسٹی کے ہیں تو یہ ایک آپ کا ایڈیشنل بینیفٹ ہوگا کہ آپ اس لینگویج میں اگر آپ ویل اکوپڈ ہیں تو آپ اچھے طریقے سے اس کو مینیج کر سکتے ہیں. پھر ابھی لاسٹ 2 ایئر سے فرانس نے کچھ اسکالرشپ اسٹارٹ کیے ہیں, وہ بھی نئے اسکالرشپس ہیں. اس کے لیے فرینچ لینگویج کمپلسری ہے, پلس آپ کے وہی سرٹن ریکوائرمنٹس ہیں کہ آپ کے ایکڈیمکس کے اندر اچھے CGPAs ہوں اور آپ کی جو ریلیونٹ باڈی سے ساری ڈاکومنٹس وغیرہ ٹیسٹ ہوں, وہ بھی ٹیسٹ ہوں. صحیح ہے. اور لاسٹلی کینیڈا بھی دے رہا ہے اسکالرشپ. جی, کینیڈا بھی CIC گورنمنٹ کی طرف سے ان کی اسکالرشپس ہوتے ہیں, MPhil اور PhD پروگرامس کے لیے ہوتے ہیں. ان کی ریکوائرمنٹ بھی USA کی طرح سیم ہے کہ انگلش پروفیشنسی بہت اچھی ہونی چاہیے, ایکڈیمک 3.5 سے 3.7 تک آپ کا CGPA ہو, اور آپ اگر وہاں پہ اپنی PhD پروگرام کے لیے جا رہے ہیں تو آپ وہاں کے کسی بھی یونیورسٹی پروفیسر سے اپنی جو ریسرچ پرپوزل ہے اس کو ایکسیپٹ کروا لیں. یہاں پہ میں ایک چیز اور بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے یہاں کے ریسرچ اسکالرز ہیں ان کی جو ریسرچ ہے اس کی بھی جو سرٹن ریکوائرمنٹس ہیں وہ بھی فلفل ہونے چاہیے. اس کے لیے آپ کو ان یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ ایک اسٹینڈرڈ SOP دیا ہوا ہے, اس کو فالو کر کے آپ اپنی ریسرچ کو ایکسیپٹ کروائیں.
اور اس کے بعد یہ ہے کہ اسکالرشپ آپ گین کر سکتے آپ gain ہیں. کر اور پی ایچ ڈی کے اسکالرشپ کے اندر آپ کو ساتھ اسٹائپنڈ بھی یونیورسٹی پے کرتی ہے, یعنی کہ آپ کی ایک تو ایجوکیشن فری ہے پلس آپ کو جو لیونگ کاسٹ ہے اس کے لیے اسٹائپنڈ اکوموڈیشن بھی وہ آپ کو دے دیتے ہیں. اچھا, یہ اب 5 کنٹریز آپ نے بتا دی ہیں, لیکن ان میں سے بھی اگر فلٹر آؤٹ کرنا ہو تو بچوں کے لیے کون سی بہتر ہے کہ وہاں پہ اگر یہ لوگ اپلائی کریں گے تو وہاں پہ ہو جائے گا؟ دیکھیے جو پاپولر اسکالرشپس ہیں, جیسے میں نے بتایا کہ یو ایس اے کا جو فل برائٹ ہے یہ پاپولر ہے, اور یہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کافی عرصے سے اس کو اویل بھی کر رہے ہیں, اور اویل کرنے کے ساتھ ساتھ میں نے جیسے بتایا کہ خواتین کی بہت بڑی تعداد ہے جن کو وہ ایکنالج کرتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی اس کی کچھ سیٹس ہر سال رہ جاتی ہیں کیونکہ بچیوں کے پاس وہ سرٹن ریکوائرمنٹس بھی پوری نہیں ہیں, اور جو چیزیں ہیں کچھ فیملی کی طرف سے بھی پریشر ہوتے ہیں کہ آپ آؤٹ آف کنٹری, حالانکہ برائٹ بچے کو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے, فیملی کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے کہ آپ وہ جائیں اور اپنی ایجوکیشن کو فری آف کاسٹ کمپلیٹ کریں, اور ایون وہاں پہ ایجوکیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد اگر آپ وہاں پہ بھی جاب کرنا چاہیں وہ بھی بینیفٹ ہے. اور پاکستان میں اگر آپ وہاں سے پی ایچ ڈی کر کے آتے ہیں تو آپ کا جو سیلری کا جو کرائٹیریا وہ بہت آؤٹ اسٹینڈنگ اور بہت بہتر ہو سکتا ہے, کہ اگر وہاں کے ڈاکٹر ہیں اور وہاں سے پی ایچ ڈی کر کے آئیں تو یہاں پہ کسی بھی اچھی ادارے میں بہت ہینڈسم سیلری آپ کو مل سکتی ہے. مطلب آج کل جو ہے نا وہ ان کے لیے بڑا ایک کہہ لیں کہ سازگار ماحول بنا ہوا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے کہ وہ ان کنٹریز میں جو اپلائی کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے. جی بالکل کر سکتے اور وہ انہیں اسکالرشپ بھی مل سکتی ہے. تو یہ جناب 5 ممالک ہیں جہاں پر ہمارے جو پاکستانی اسٹوڈنٹس ہیں وہ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. فل برائٹ اسکالرشپ بھی ہے, پارشلی اسکالرشپس بھی ہیں جن کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں, اور آپ کو وہ کرائٹیریا اگر آپ میٹ کرتے ہیں تو آپ کو کہیں نہ کہیں وہ سیٹ اویل ہو جائے گی. تو ہمارے ساتھ عاصم ادریس صاحب موجود تھے, کنسلٹنٹ ہیں, کریئر کاؤنسلر بھی ہیں, ان سے ہم بات کر رہے تھے. عاصم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے اور ہمیں اتنی اچھی ٹپس دے کے جا رہے ہیں, خاص طور پر جو اسٹوڈنٹس ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو یہ تو جناب اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات ہو گئی ہے کہ انہوں نے کس جگہ پر اور کس طرح اپلائی کرنا ہے اسٹڈی ویزا کے لیے. ابھی آگے بڑھتے ہیں, اور آج آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا جمعے کا دن ہے, اور آج کے دن ہم خاص طور پر ایک اسلامک ٹاپک کے اوپر بات کر رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح ہماری جو روزمرہ کی زندگی میں اس کا احاطہ کیا جا سکتا ہے. ناپ تول میں کمی کی اسلام میں سخت سزا ہے, یہ ہم سب کو پتہ ہے, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں ہم ناپ تول میں نا اتار چڑھاؤ کر ہی لیتے ہیں. خاص طور پر جو تاجر برادری ہے نا اس پر ایک بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جناب خرید و فروخت میں عدل کیا جائے. اور ہمارا معاشرتی المیہ یہ ہے کہ ہم فوری امیر ہونا چاہتے ہیں اپنی زندگی میں, اور مال کی حرص اور جناب ہوس جو ہے نا وہ بے سکونی کی ایک علامت بھی سمجھی جاتی ہے. تو مال و دولت کے لیے سچ, خاص طور پر سچ جھوٹ کی تفریق ختم کر دینی چاہیے. اور اسلام نے زائد منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی سے کیوں منع کیا ہے, اس کے اوپر آج ہم نے بات کرنی ہے. اور اس پہ بات کرنے کے لیے ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, معروف سیرت اسکالر ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, بہت شکریہ, الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب آج ہم نے منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی کے اوپر بات کرنی ہے کہ ان دونوں کے اوپر جو ہے نا وہ کس طرح کی ہمیں جو ہے نا تعلیمات ملتی ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں سے اور قرآن مجید کے حوالے سے بھی. بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم. سب سے پہلے تو یادآوری کا شکریہ, اور ہمیشہ کی طرح آج کا عنوان جو ہے یہ بھی بڑا اہم ہے ان معنوں میں کہ معاشرے کے اندر ایک جو مستقل طور پر ایک کمزوری کہہ لیں, ایک نقص کہہ لیں, ایک عیب کہہ لیں جو پایا جاتا ہے معاشرتی رویوں کے اعتبار سے اور روزمرہ کی زندگی میں, جس سے کم و بیش ہر شخص کو جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے, اس پر آج آپ نے گفتگو کے لیے جو ہے وہ عنوان مرتب کیا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ دین رحمت جو ہے یہ ایک نظام عدل کا نام ہے جی. اور اس کے اندر ہر چیز جو ہے اس کے اندر ایک خاص درجے کا توازن جو ہے وہ پایا جاتا ہے, اور یہ پہلا نظام حیات ہے جو اپنے اعتقادی نظام کے ساتھ ساتھ, یعنی عقیدے پر جتنا یہ زور دیتا ہے, عبادات پر جتنا زور دیتا ہے, اتنا ہی اور شاید اس سے کہیں بڑھ کے جو ہے وہ حسن معاملت پر جو ہے وہ اس کا انحصار ہے. دین رحمت جو ہے اس میں لوگوں کے ساتھ, بندوں کے ساتھ معاملات ہیں ان کے حوالے سے ہمیں بڑی خاص تلقین جو ہے وہ ملتی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی پوری زندگی کے اندر بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بندوں کے ساتھ معاملات ہیں ان کے حوالے سے بڑی خاص درجے کی ہدایات میسر ہیں. اور پھر حضور کے جو پاکیزہ اصحاب ہیں ان کی زندگی سے بھی ہم تک یہ خبر پہنچتی ہے کہ جو بندے نے بندے کے ساتھ معاملہ کرنا ہے اس میں اسی درجے کی احتیاط درکار ہے جیسے عبادت کے اندر اعتقاد اور اعتقادات کے اندر احتیاط درکار ہے.
بندے کا بندے سے جو معاملہ ہے اس میں روزمرہ کی زندگی کے اندر ایک جو کل وقتی رابطہ ہے جس سے کم و بیش ہر آدمی گزرتا ہے، جس کا ہر آدمی کو سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ خرید و فروخت ہے. اور یعنی دوسرے لفظوں میں تجارت کا معاملہ جو ہے وہ اس کے اوپر جہاں دین کے اندر بہت زیادہ اس کی حوصلہ افزائی پائی جاتی ہے تجارت کرنے کے حوالے سے. خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں آپ کے اپنی زندگی کے اندر بھی ذریعہ معاش کے طور پر تجارت کو بڑی اہمیت رہی. آپ نے اس کی بڑی حوصلہ افزائی فرمائی، اپنے اصحاب کو اس زمانے میں بھی ترغیب دلائی کہ ملازمت سے زیادہ کہیں درجہ بہتر عمل جو ہے وہ یہ ہے کہ بندہ بہت تھوڑے پر قانع ہو جائے لیکن خود تجارت کرے. جہاں تجارت کی اتنی حوصلہ افزائی پائی جاتی ہے وہیں پر تجارت کے ساتھ جو ہے نا اس کے جو اصول اور اس کے بارے میں جو ضابطے ہیں ان پر بھی بڑی تفصیل کے ساتھ کلام ہوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. اور وہیں پہ سرکار ختمی مرتبت نے آپ کی جو طریقہ زندگی ہے اس سے ہم تک یہ بات پہنچتی ہے کہ جو ناپ تول کا معاملہ ہے، جیسے روزمرہ کے باقی معاملات میں عدل کا جو دامن ہے وہ ہاتھ سے نہیں چھوڑنا، اور بندہ مومن کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ وہ ہمیشہ عدل پر قائم رہتا ہے. عدل پر قائم رہنے کا مطلب یہ ہے، یہ جو ابھی ہم بات کر رہے تھے ناپ تول میں کمی والا معاملہ، جب ناپ تول میں کمی ہوگی یا زیادتی ہوگی تو وہ عدل نہیں رہے گا، وہ عدل سے ہٹ جائے گا. اور آپ یہ دیکھیں کہ معاشرے کے اندر جو کاروبار اور تجارت کے ساتھ روزمرہ کی ضروریات کے استعمال کے تناظر میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ جب بھی اس میں کوئی مسئلہ پیش آتا ہے اس میں ایک بڑا عنوان جو ہے وہ ناپ تول کی کمی ہوا کرتی ہے. وہ پیٹرول سے لے کر روزمرہ کی کھانے کی اشیاء جو ہیں، اشیاء خورد و نوش ان تک، یہ سب جگہ ہمیں یہ المیہ نظر آتا ہے. اور بہت معذرت کے ساتھ ہم بظاہر ایک اسلام کے نام پر قائم ہونے والے ملک کا حصہ ہیں، بحمدی تعالیٰ ہم مسلمان ہیں اور دین کی تعلیمات کو اپنی زندگی میں بڑی فوقیت دینے کا اعلان تو کرتے ہیں، لیکن جب ہم عملی زندگی کے اندر اپنے بازار میں جاتے ہیں تو جو ہمارے محراب و منبر سے ہماری بات ہماری زبان سے نکل رہی ہوتی ہے کہ ہم دین کے نظام عدل کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے، اس میں کسی چیز کے ساتھ کسی چیز کے حوالے سے کوئی زیادتی ہمارے ہاتھ سے نہیں ہوگی، وہ اعلان جو مسجد میں ہم کر رہے ہوتے ہیں، جو نجی محافل میں کر رہے ہوتے ہیں، جب ہم اپنے بازار میں پہنچتے ہیں، پریکٹیکل لائف میں گویا پہنچتے ہیں تو پھر ہر دو طرف سے جو ہے نا وہ اس کی زیادتی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اس کے برعکس ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اور تاجروں کے بارے میں آپ یہ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو عدل کرنے والا تاجر ہے وہ قیامت کے دن اللہ کے ان 7 خوش نصیب ترین طبقات میں سے ہوگا جنہیں اللہ کا سایہ میسر آئے گا. اور حضور نے فرمایا کہ اس وقت اللہ کے سائے کے علاوہ کسی کے لیے کوئی جائے امان موجود نہیں ہوگی. تو آپ اندازہ لگائیں. اور پھر حضور نے فرمایا کہ میری امت کے جو عادل تاجر ہیں، یعنی جو عدل کرنے والے ہیں، ناپ تول میں کمی نہ کرنے والے ہیں، دیانتداری اختیار کرنے والے ہیں، جیسا مال ہے صرف اس کی خوبیاں نہیں بلکہ اس کی خوبیاں اور خامیاں بیان کر کے اس کو بیچنے والے ہیں. اگر بیچ دیں اور بیچنے کے بعد کوئی اس کو واپس پلٹانا چاہے تو جس انداز میں دیتے وقت خوش اسلوبی کا مظاہرہ کیا گیا ہے اسی طرح اگر کوئی واپس لوٹانے کے لیے آئے تو اسی وقار خوش اسلوبی اور خوش اخلاقی کے ساتھ اسے واپس لینے والا، وہ جو اعلیٰ صفات کے ساتھ زندگی گزارنے والا تاجر ہے، میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کے بارے میں فرمایا کہ میری امت کا ایسا تاجر جو ہے وہ بنی اسرائیل کے انبیاء و مرسلین کے ساتھ اٹھایا جائے گا. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا اہمیت پر مبنی معاملہ ہے. ہمارے ہاں معاشرے کے اندر ایک جو فوری طور پر موقع سے فائدہ اٹھانا اور ایک نفع کا یعنی نہ ختم ہونے والا ایک سلسلہ ہماری زندگیوں کا حصہ بن جاتا ہے. یعنی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چیز معاشرے کے اندر ضرورت ہے، لوگوں کی کسی درجے پہ مجبوری بن گئی ہے، تو ہمارا پھر فوکس یہ ہوتا ہے کہ اس سے جتنا زیادہ ایکسپلائٹ کیا جا سکے، جتنا اس کا استحصال ہو سکے، جتنا اس کے نام پر معذرت کے ساتھ بلیک میلنگ کی جا سکے، ہمیں اس کو کرنی چاہیے. اور آپ یہ دیکھیں جیسی سیزن آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں جو چیزیں ضرورت میں زیادہ درکار ہوتی ہیں ان کے ساتھ قیمتیں جو ہے بڑھ جاتی ہیں، اور ان کے یعنی جو ان کا جو پیمانہ ہے اس کے اندر بھی کمی آنا شروع ہو جاتی ہے. اب آئندہ چند دنوں میں ہم رمضان المبارک میں داخل ہونے جا رہے ہیں اور یہ اس حوالے سے بھی یہ عنوان بڑا اہم ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ دنیا بھر کے اندر رمضان المبارک کے مہینے میں اشیاء کی قیمت سستی کی جاتی ہے. لوگ ایک جو اماؤنٹ کے اگینسٹ آپ نے جو چیز پرچیز کی ہے اس کے ساتھ تحفتاً لوگ چیز اضافی آپ کو دے رہے ہوتے ہیں. اور یہ تحریک کئی سالوں سے اب یورپ میں، امریکہ میں، کینیڈا میں، وہ ممالک جہاں پر عمومی طور پر مسلمانوں کی تعداد بہت کم ہے، غیر مسلم زیادہ ہیں، اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں، وہاں پر ایون گلف میں عرب کنٹریز کے اندر بھی ہمیں یہ نظر آتا ہے. لیکن معذرت کے ساتھ ہمارے ہاں یہ جو ہے جیسے ہی رمضان
آنا شروع ہوگا. آپ دیکھیں گے کہ جب ایک ہفتہ رہ جائے گا تو ایسے اچانک ہر صبح جو ہے نا وہ قیمتیں کئی گنا ہو جائیں گی, مال کی کوالٹی کم ہو جائے گی, وہ جو سارا سال مال نہ بکنے والا ہوگا وہ ایک دم میدان کے اندر آ جائے گا, اور پھر اس سے اگلے درجے پہ وہ جو اس کی مقدار ہے اسے اس انداز میں دیا جا رہا ہوگا جیسے کسی کو خیرات میں کوئی چیز دی جا رہی ہوتی ہے, بغیر پیسے لیے کسی کو جو چیز دی جا رہی ہوتی ہے. یعنی مال ایک تو ناقص ہو جاتا ہے, پھر مال میسر نہیں ہوتا اتنا آسانی سے, اس کی شارٹیج کر دی جاتی ہے, اس کی ذخیرہ اندوزی ہونا شروع ہو جاتی ہے. جبکہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی تاجر ایسا ہے اس ملک میں جس نے حضور کی حدیث نہ سن رکھی ہو کہ حضور نے فرمایا کہ جو ملاوٹ کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے, جو ذخیرہ اندوزی کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے, اور جو مال کے ناپ تول میں کمی کرتا ہے وہ بھی ہم میں سے نہیں ہے. تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے والی وارث ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ فلاں شخص اس سے میں برات کا اعلان کرتا ہوں, اس سے میں علیحدگی کا اعلان کرتا ہوں, گویا حضور کہتے ہیں کہ ایک آدمی ظاہری طور پر اپنے نماز روزے حج زکات میں کتنا کامل ہو, لیکن یہ جو بندے کے ساتھ معاملات ہیں یہ اگر ان میں وہ دیانتدار نہیں ہے اور وہ ان تقاضوں کو پورا نہیں کرتا جو دین نے بتایا, تو حضور فرماتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب موجود ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئی. اسی نوٹ پہ مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.